जो निकाह हुआ था, इनकी जो ज़ौजा थी वो थी हजरत अब्बास जिन्हें अलमदार कहते हैं, उनकी हमशीरा। ये उनकी ज़ौजा थी हजरत मुस्लिम बिन अकील की। ये मुस्लिम बिन अकील जो है ना, वादा था सारा। इमाम आली मकाम ने, मैं अभी रवानगी अभी मैं इस वक्त में मैंने जानबूझकर मौखर की है, इंशाल्लाह कल पढ़ूंगा। मैंने यही सोचा कि मैं रवानगी शुरू करके तो कल फिर जो है वो करबला तक पूरा जो है वो सफर तय करेंगे हम इंशाल्लाह। इन मुस्लिम बिन अकील को, जिसमें बहुत सारे खतूत आए, तो इमाम आली मकाम ने भेजा कूफा कि आप जाकर हालात का जायजा कि वहां पर क्या हालात है, ये क्या हो रहा है। हजरत मुस्लिम बिन अकील कूफा चले गए। तारीखों के मुताबिक 30,000 लोगों ने, उस दौर का कूफा, कितनी आबादी हो आज के दौर में 30,000 का मजमा हो जाए कितना हो जाता है। 30,000 लोगों ने मुस्लिम बिन अकील के हाथ पर इमाम आली मकाम फर्जंद रसूल हुसैन इब्ने अली के लिए बायत ली कि हम यजीद को खलीफा नहीं मानते, हम आपको जो है वो खिलाफत का वारिस मानते। कूफा में जनाब मुस्लिम बिन अकील ने, पहले तो खतूत आते रहे थे ना, जिनकी वजह से इमाम अली मकाम ने भेजा मुस्लिम बिन अकील को, इन खतूत को दे। अब मुस्लिम बिन अकील के हाथ पर बायत हो गई, तो हजरत मुस्लिम बिन अकील ने खत लिखा इमाम अली मकाम को कि 30,000 कूफियों ने मेरे हाथ पर बायत किया, वो आपको बुला रहे हैं। वमन औफा बिअहदि मिनल्लाह फस्तबशिरू बिबैइकुमुल्लज़ी बायअतुम बिही। बायत को जानते हो ना क्या होती है, मैंने पहले पढ़ के सुना दिया। अब वो कहने लगे कि हम बायत की 30,000 लोगों ने, आप आ जाए। तो इमाम ने मुस्लिम बिन अकील के खत के बाद जब आज़म सफर हुए, मुझे मुस्लिम बिन अकील बुला रहे हैं, रास्ते में ही आपको इत्तला भेजो जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत। ये मत समझना कोई ये समझे कि मुस्लिम बिन अकील गिरफ्तार हो गया। मैं ये पहले वजाहत कर दूं, फिर मैं दूसरे उन्वान की तरफ आता। औलाद अब्दुल मुत्तलिब, खानदान रसूल, जब तक सांस चल रही हो, जब तक खून दौड़ रहा हो, जब तक तवन्नाई मौजूद हो, उस वक्त तक गिरफ्तारी पेश नहीं करते। 30,000 तलवार के हाथों मजबूर हुए, ये कहकर साथ छोड़ गए कि हमारे दिल हुसैन के साथ हैं, लेकिन हमारी तलवारें इब्ने ज़ियाद के हाथों मजबूर हैं। मुस्लिम बिन अकील अकेले लड़ते, आखिरकार अकेले रह गए, बिल्कुल अकेले, सबसे आखिर अकेले लड़ते अकेले। और फिर आप जख्मों से चूर होकर, बिल्कुल जब जिस्म में खून जो है वो बह चुका था, तो आप जिस वक्त जमीन पर तशरीफ लाए हैं, तो अब यहां पर 2-3 रवायात इस तरह की मिलती हैं, लेकिन मैं हमेशा उसको तरजीह दिया करता हूँ। उस रवायत को जो मेरे सामने आती है वो किसी मोतबर जरिए से है, मैं उसको तरजीह दिया करता हूँ। हजरत मुस्लिम बिन अकील को उस हालत में जब उठाकर तो जंजीरें पहनाई गई हैं, तो आपको वो जो कूफा में बुर्ज था ऊंचा, उसके ऊपर से नीचे गिराकर शहीद किया गया था, पत्थर नीचे रखकर। और फिर उसके बाद आपके सर अक्दस को काट के कूफा के दरवाजे पर लटकाया गया था। और
लाश को कूफा की गलियों में घुमाया। इमाम आली मकाम को ये सारा वाकया जो है ये रास्ते में मालूम हो चुका था। जिस वक्त आपने मुस्लिम बिन अकील की जो साहबजादियां थी उनको जो है वो चादरें पहनाई थी खैमे में जाकर, और फिर उनके कानों में जो है वो बूंदे पहनाए थे। तो उस वक्त वो शहजादी सकीना ने वो सवाल किया था कि बाबा क्या यतीमों के कानों में जो है वो बूंदे भी पहनाए जाते हैं? तो ये वो रास्ते में था। हालांकि कहा था वो खबर लाने वाले को, कासिद को, कि मेरे काफिले में खबर नहीं होनी चाहिए। मुस्लिम और जनाब रुकैया अजब दास्तान है। गाजी अब्बास की हमशीरा, इमाम हुसैन की, इमाम हसन की सौतेली बहन, यही कहते हैं ना सौतेली बहन, अली की बेटी जनाब रुकैया, ये अजब दास्तान है। औलाद सारी की सारी बिखर गई। अब वो जो 2 बच्चे थे ना, बेटियों की मैं दास्तान अभी नहीं सुना रहा किस तरह से उजड़ी हैं वो, लेकिन वो जो 2 बच्चे मुस्लिम के साथ गए हुए थे, एक शहजादा था 7 बरस का और दूसरा शहजादा था 5 बरस का। ये 2 बेटे थे हजरत मुस्लिम बिन अकील, जो साथ आदत थी ना बाप के साथ रहने की। तो बाप तो जो है वो तो एक पुरअमन मुल्क में जो है, और फिर एक खानदान रसूल में से होने के बाद रसूल से रिश्तेदारी है हो जा रही। हजरत अब्बास का बहनोई है, हजरत अली का दामाद, मुस्लिम बच्चे 7-4। अब मुस्लिम को तो उनकी तो लाश को गलियों में फिराया गया कूफा, और वो जो दोनों शहजादे थे ना, छोटे छोटे बच्चे, उन पर शायद किसी ने तरस खा के उन्हें कैद में डाल दिया। ये वाकया जो है ये मुहर्रम से कबल हो चुका था, और इन बच्चों ने इतनी लंबी कैद काटी है ना, बड़ी लंबी कैद काटी इन बच्चों ने। यानी 10 मुहर्रम गुजरने के बाद भी ये बच्चे कैद में ही थे, बड़ी लंबी कैद काटी है। जनाब मुस्लिम तो खैर बहुत पहले आपकी शहादत हो गई, मुहर्रम से पहले। ये शहजादे रोजाना सिर्फ कैद में नहीं थे, कैद तन्हाई में। एक शहजादा एक कमरे में, दूसरा दूसरे में, दोनों दीवार के एक तरफ से एक दूसरे से बातें करते थे, खटखटाते थे, आवाज देते थे, और माँ को और बाप को याद करके रो लेते थे। एक रोज दारोगा आया, रोजाना सुबह शाम उनको खाना मिलता था शहजादों को। कोई नेक आदमी था वो दारोगा जो है, वो खाना देता था, अच्छी तरह से देता था। एक रोज वो दारोगा आया और आके तो पहले बड़े शहजादे को जो है वो सलाखें जो है वो खोली उसके कैद खाने की, और अंदर जो है वो उसको खाना दिया और कहने लगा बच्चे उठो खाना खा दो। बड़ा शहजादा कहने लगा कि ले जा अपने इस खाने को, मैं नहीं खाता। कहने लगा क्यों? खाएगा नहीं तो मर जाएगा, खाना खाओ बच्चे। कहा नहीं मैं नहीं खाना खाऊंगा। कहा क्यों नहीं खाएगा? कहा मुझे ये बता कि तेरे कोई भाई हैं, तेरा कोई बचपना हुआ था? कहा हाँ बचपना भी हुआ था, भाई हुआ। कहा मुझे ये बता कि जिसका भाई कैद में मर जाए क्या उसे भूख लगती है, उसका खाना खाने को दिल करता है? कहने लगा क्या हुआ, किसका भाई कैद में मर? कहा मेरा भाई कैद में मर गया। कहा तुझे किसने बताया कि तेरा भाई कैद में? कहा रोजाना मेरा भाई बातें करता था, रोता था, उसके रोने की आवाज आती थी, मैं उसे चुप कराता था, मैं उसे जवाब देता था। आज सुबह से मैं अपने भाई को आवाज दे रहा हूं, वो मेरी आवाज का जवाब नहीं दे। तू देख तो सही, तू मुझे कोई नेक आदमी लगता है कि मेरा भाई जिंदा है या नहीं है? दारोगा गया दूसरे कैद खाने को, झट से उसका ताला जो है वो खोला,
اور کھول کے تو اندر جا کے چھوٹے شہزادے کو ہلایا، آواز دی، لیکن چھوٹا شہزادہ جو ہے نا وہ اپنی جگہ پر بالکل بے ہوش پڑا رہا۔ اب وہ بھی گھبرا گیا، اس نے کہا کہ تو صحیح کہتا تھا، جلدی سے آ، تیرا بھائی جو ہے اسے کچھ ہو گیا۔ بڑا شہزادہ اپنے قید خانے سے نکلا، آیا ہے، آ کے تو چھوٹے شہزادے کو آواز دی، اسے ہلایا، لیکن اس نے نہیں اٹھنا تھا، نہ اٹھا۔ داروغہ کہنے لگا ایک طرف، اس نے چھوٹے شہزادے کے جو چہرہ ہے اس کے پاس اپنے منہ کو کیا، دل پر ہاتھ رکھا، کہنے لگا دھڑکن بھی چل رہی ہے، ہلکی ہلکی سانس بھی چل رہی ہے، تیرا بھائی ابھی مرا نہیں ہے، لگتا ہے کہ غشی کا دورہ جو ہے وہ رونے سے پڑ گیا ہو، تو ایسا کر کہ اسے جو ہے نا اٹھانے کا کوئی جتن کرتے ہیں۔ اب دونوں نے جتن شروع کر دیے، کبھی وہ اٹھا رہا ہے، داروغہ کبھی اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے، کبھی پانی پھینک رہے ہیں، کبھی بڑا بھائی اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن چھوٹے نے نہیں اٹھنا تو نہ اٹھا، کھانا ادھر ہی پڑا ہے۔ داروغے کو فکر ہے کہ کوئی اور آ گیا تو وہ کیا کہے گا۔ کہنے لگا کہ تو لگتا ہے کہ ناکام ہوتا جا رہا ہے۔ کہا نہیں، تجھے تیرے رب کا واسطہ جائیں نہ۔ کہنے لگا میں جاتا نہیں، لیکن مجھے آج ایک سوال بڑا کھٹک رہا ہے، تم مجھے یہ تو بتا، آج تیرے بھائی کا میں کچھ کرتا ہوں علاج، تم دونوں کے چہرے مجھے بڑے شریف، بڑے اشرف خاندان کے چہرے لگتے ہیں، کیوں لگتا ہے کہ تم دونوں کسی بڑے عالی نسب خاندان سے تمہارا تعلق ہے۔ میں تو داروغہ ہوں، میرے پاس تم قیدی بن کر آئے ہو، میں نے تمہیں قید میں ڈال دیا ہے، ذرا مجھے بتاؤ تو صحیح کہ تم ہو کون۔ بڑا شہزادہ جب یہ سوال ہوا نا، بچہ چھوٹا سا قید میں ہو، اس سے کوئی سوال کر لے کہ آج مجھے ہمدردی کے ساتھ یہ کہے کہ آج مجھے بتاؤ تو صحیح کہ تم ہو کون۔ اب آنکھوں میں آنسو آ گئے شہزادے کے۔ کہا اگر تو پوچھ ہی رہا ہے نیک دلی سے تو سن، مجھے یہ بتا کہ تو مسلمان ہے؟ کہا کہ اللہ کے نبی کو جانتا ہے؟ کہا میں کلمہ پڑھتا ہوں، اشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ کہا اگر تو اللہ کے نبی کا کلمہ پڑھتا ہے تو پھر تو نبی کے بھائی علی کو بھی جانتا ہوگا۔ اس نے یوں کر کے نا اونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا، کہا نام نہ لے، میں تو علی کو مولا مانتا ہوں۔ کہا اگر تو علی کی ولایت کا قائل ہے تو سن، ہم علی کے بیٹے عباس کی سگی بہن رقیہ کے اولاد ہیں۔ یہ سننا تھا۔ کہنے لگا تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ کہا کیا تو نے ہمیں پہلے بتایا کہ تو ہمارے خاندان سے مودت رکھنے والا ہے؟ کہا اچھا پھر کوئی ترکیب تم ہی بتاؤ، تم خاندان رسالت کے ہو، تم بہتر بتا سکتے ہو۔ کہا ایک ترکیب میرے ذہن میں ہے، تو یہ بتا کیا تیرے گھر میں تیری گھر والی ہے؟ کہاں ہے؟ کہا کوئی تیری بچیاں بھی ہیں، ہماری بہنیں ہیں ہماری؟ کہاں میری اولاد ہے، میری بچیاں ہیں، سب ہیں، سب موجود ہیں۔ کہا پھر اچھا ایسا کر، جلدی سے گھر جا، گھر جا کے تو اپنی زوجہ کو، اپنی گھر والی کو اور اپنی بیٹیوں کو ساتھ لے آ۔ کہنے لگا کہ وہ ادھر آ کے کیا کریں گی؟ کہا تیری بیوی میرے بھائی کو ماں بن کے اٹھائے گی اور تیری بیٹیاں میرے بھائی کو بہنیں بن کر اٹھائیں گی۔ یہ سننا تھا کہ داروغہ جلدی سے جھٹ سے اپنے گھر کی طرف چلا۔ ابھی اپنے گھر کے بیرونی دروازے سے چند قدم دور تھا تو کیا دیکھا کہ بیوی جو ہے وہ بیٹیوں سمیت چادریں لے کر، برقعے اوڑھ کر گھر کے باہر کھڑی ہے۔ خاوند کی شکل دیکھتے ہی کہنے لگی جو کچھ تو بتانے آیا ہے ہمیں کالے برقعے والی سب کچھ کہہ گئی ہے، لے چل جہاں لے کر جانا ہے۔ جلدی سے لے کر آیا۔ اس کی بیوی نے آ کے چھوٹے شہزادے کو گود میں لیا ہے، گود میں لے کے تو پیار کیا، پیار کر کے تو کہا ہے کہ میرے لال اوٹ تجھے ماں اٹھا رہی۔
ایک مرتبہ کہا میرے لال اٹھ میرے بچے اٹھ، تجھے ماں اٹھاتی ہے، پیار سے ہاتھ پھیرا، اٹھ تجھے ماں اٹھاتی ہے۔ بچے نے آنکھیں نہیں کھولنی تھی، نہ کھولی۔ جب آنکھیں نہیں کھولی نا تو وہ بیٹی آگے آئی، کہنے لگی کہ تم میں سے کوئی کامیاب نہیں ہوگا، مجھے پتا ہے کہ سوئے ہوئے بھائی کو کیسے اٹھایا جاتا ہے۔ آگے بڑھی ہے، آگے بڑھ کے شہزادے کے پیروں پر بوسہ لے کے کہتی ہے بھائی اٹھ، پہلے عید لینے آئی ہے۔ بس یہ کہنا تھا کہ بھائی اٹھ، بہنیں عید لینے آئی ہیں۔ تڑپ کے چھوٹا شہزادہ آنکھ کھول کے اٹھا ہے اور دیکھ کے اس کی بیوی کی طرف کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دے، نہ تو میری ماں ہے، مجھے معاف کر دے، نہ تو میری بہن ہے۔ میری ماں، میں جب بھی خواب میں سوتا ہوں مجھے خواب میں آتا ہے کہ میری ماں کے ہاتھ رسیوں سے بندھے ہوئے ہیں، پتھروں کی بارش ہو رہی ہے اور میری بہنیں اللہ جانے کہاں کی کہاں چلی گئی ہیں۔ داروغہ کہنے لگا کہ وقت بہت کم ہے، میں انتظام کر دیتا ہوں، فلاں قافلہ مدینہ جا رہا ہے، تم دونوں شہزادے اس قافلے میں شامل ہو جاؤ۔ داروغہ نے مدد کی، زندان سے نکالا، اللہ اسے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے گا۔ زندان سے نکالا، دونوں شہزادے بچے تھے چھوٹے، انہیں پتہ بتایا کہ اس گلی سے جاؤ گے، اس راستے سے جاؤ گے، اس طرح سے کوفہ کے دروازے کے باہر فلاں قافلہ جو ہے اس میں فلاں آدمی تمہارا انتظار کر رہا ہے، خاموشی سے تمہیں لے کر چلا جائے گا۔ بچے چھوٹے تھے، جب نکلے ہیں نا شام کو گلیوں میں تو رستہ بھول گئے۔ رستہ بھول کے دونوں چھوٹے بچے جو ہیں کوفہ کی گلیوں میں کبھی اس گلی میں جاتے ہیں، کبھی اس گلی میں جاتے ہیں۔ اتنے عرصے سے زندان میں ہے، نہ لباس تبدیل ہوا، کوئی بھوک اور فاقہ پیاس، تھک ہار کے بچے جو ہیں وہ ایک گھر کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے دونوں بچے جو ہیں نا ایک دوسرے کے گلے میں باہیں ڈال کر سو گئے ہیں۔ اب ادھر خبر عام ہو گئی کہ بچے قید سے فرار ہو گئے۔ اب ابن زیاد نے اعلان کر دیا کہ جو کوئی ان بچوں کے سر لے کر آئے گا اسے اتنی دولت انعام میں دی جائے گی۔ تلاش شروع ہو گئی، ہر طرف لوگ دوڑنا شروع ہو گئے، دولت کا لالچ تھا، ایک طرف دولت تھی، دولت دیکھ کے ہر کسی کی آنکھوں پر چربی آ جاتی ہے، سب ڈھونڈ رہے تھے۔ بچے دونوں جو ہیں وہ ایک گھر کی دیوار سے ٹیک لگا کر اس گلی میں سو رہے۔ وہ جو گھر کی مالکن تھی نا وہ کسی کام سے باہر آئی رات کو، تو کیا دیکھا کہ دو چاند کی روشنی میں کہ دو بچے سے ہیں، وہ چہرے سے بڑے کسی اشرف اور اعلیٰ خاندان سے لگتے ہیں، لباس میں نہ کچھ ایلا ہے، یہ سو رہے ہیں۔ دونوں بچوں کو پیار سے اٹھایا، گود میں لیا، دونوں کو گود میں لے کر وہ اندر لے آئے۔ اندر لا کر ان بچوں کو کہتی ہے کہ میں تمہیں نہلاتی ہوں۔ کہاں ٹھیک ہے، جب کانا لہلاتی ہوں تو تمہیں کپڑے بدلتی ہوں۔ جس وقت چھوٹے شہزادے کا کرتا اتارنے لگی نا نہلانے کے لیے تو کہتا ہے یہ کرتا نہ اتار، میری ماں نے مجھے پہنایا تھا، مجھے اسی کرتے سمیت نہلا دے۔ یہ تو اس کرتے کو دیکھ کر تو مجھے میری ماں یاد آتی ہے۔ دونوں بچوں کو اس نے نہلایا ہے، اس نے اس نیک سیرت عورت نے کھانا کھلایا ہے، کہا تم پتہ نہیں کب سے بھوکے ہو، پتہ نہیں کب سے تمہاری نیندیں پوری نہیں ہوئی، آؤ ایک کمرے میں تمہیں جو ہے سلاتی ہوں۔ اب جس وقت اس نے کمرے میں سلا دیا ہے نا، حال سب اس نے پوچھ لیا تھا، تھی وہ بھی کوئی ماننے والی مودت والی۔ اس نے کمرے میں سلا کے دونوں شہزادوں کو باہر سے تالا لگا دیا۔ دونوں شہزادے گہری نیند سو گئے۔ جس وقت سو گئے نا تو اس کے بعد رات کے اس گھر والی کا خاوند آ گیا، وہ ان معصوموں کی تلاش میں نکلا ہوا تھا تلوار لے کر، لیکن معصوم نہیں ملے تھے۔ اب وہ آ گیا، بڑے غصے میں آیا، بیوی نے کھانا آگے رکھا، کھانا کھا رہا تھا کہ چھوٹے شہزادے نے کہیں خواب میں اپنی ماں کو دیکھ لیا۔ جیسے ہی دیکھا نا تو چھوٹا شہزادہ رونے لگ گیا، روتے روتے اس کی آواز بلند ہوئی۔ جب آواز بلند ہوئی تو اس ملعون کے کانوں میں پڑی، وہ کھانا کھا رہا تھا، اس کے ہاتھ سے لقمہ جو ہے وہیں پر رہ گیا۔ کہنے لگا یہ کس بچے کی آواز آ رہی ہے میرے گھر میں؟ اس آواز کا بچہ تو میرے گھر میں ہے کوئی نہیں۔ کہا نہیں ہمسائے کے بچے۔ کہنے لگے نہیں،
ये हमसायों में से आवाज नहीं आ रही, ये मेरे घर में से आवाज आ रही है। अब उठा है, तलवार हाथ में है, पहले एक दरवाजा खोलता है, फिर दूसरा खोलता है, फिर तीसरा खोलता है, फिर चौथा खोलता है, कमरों को देख रहा है। देखते देखते एक दरवाजे पर पहुंचा, वहां उस दरवाजे पर ताला पड़ा हुआ था। बस ताला देखते ही समझ गया कि ये आवाज इधर से आ रही थी। अब उसने उस पत्थर को उठाया है नीचे से और ताले पर मारना शुरू किया है। यहां पर एक बात को समझने वाले समझेंगे, ताले पर जो जर्ब लगती थी ना, वो जर्ब ताले पे नहीं, मासूमों के कलेजे पर जाकर लगती थी। बस ताला टूटा है, ताला टूटने की देर थी, दोनों मासूमों के बाल उस मलून के हाथ में आए हैं और खींचता हुआ कमरे से बाहर लेकर आया है, खींचता हुआ लेकर जा रहा है। वो बीबी सामने आ गई है, वो औरत, वो वफादार औरत, वो अहद निभाने वाली औरत, वो मानने वाली औरत, वो मवद्दत वाली बीबी, वो सामने आ गई है। आके कहती है मैं ये जुल्म तुझे नहीं करने दूंगी। उसने एक हाथ मारा है अपनी औरत को, तलवार का उसकी गर्दन उसके तन से जुदा हुई है। तो उस लम्हे उसकी बेटी ने छत पे चढ़ के जो वावेला किया था, जो फरियाद की थी, वो ये नहीं की थी कि कूफे वालों मेरी मां मर गई है, बल्कि छत पे चढ़ के उस वफादार औरत की वफादार बेटी ने अपने सर पे हाथ मार के कहा था, कूफे वालों मेरे मेहमान मारे गए हैं, कूफे वालों मेरे मेहमान अब मारे गए हैं। ले गया है मलून दोनों को दरिया पे ले जाके कहने लगा कि तुम में से पहले कौन मरने के लिए तैयार होगा। तो छोटा शहजादा जो है वो, उसकी आंखों में आंसू आए, बड़ा कहने लगा पहले मुझे मार, पहले मुझे मार। कहा पहले तुझे क्यों मारूं? कहा इसलिए कि अपने जीते जी मैं अपने भाई पर तलवार उठते नहीं देख सकता हूं, लेकिन एक ख्वाहिश हमारी पूरी कर दे, हमें मरने से पहले दो गाना नमाज तो पढ़ लेने दे ना। कहने लगा जल्दी करना, देर न करना। दोनों शहजादों ने अल्लाह की बारगाह में सजदा किया है। सजदा करने के बाद उसने जब सजदा उन्होंने कर लिया तो उस मलून ने दोनों शहजादों के कुर्ते से उनके हाथ जो है ना वो पीछे बांधे हैं, और फिर हाथ बांधने के बाद जैसे ही उसने बालों से पकड़कर तलवार का वार बड़े शहजादे की तरफ करना चाहा है ना, तो वहां पर दरिया के किनारे एक बुरके वाली खड़ी है कि मेरे शहजादों में कब से तुम्हारे इंतजार में हो, आओ मेरे शहजादों में कब से तुम्हारे इंतजार में मदीना से आकर यहां खड़ी हुई।